बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ समिट बैंक के गोल्ड लोन के बारे में। ऐसे तमाम पाकिस्तानी जो कि सोने के एवज कर्जा हासिल करना चाहते हैं उनके लिए वीडियो बहुत ज्यादा अहम है। दोस्तों समिट बैंक आपको सोने के एवज 50,000 रुपए से लेकर 20 लाख रुपए तक फौरी कर्जा फराहम करता है। अगर आपके घर में सोना पड़ा हुआ है, आपको सोना इस बैंक के पास गिरवी रखवा के उसके एवज आप आधे घंटे के अंदर अंदर जितना चाहे 20 लाख के अंडर आप कर्जा ले सकते हैं। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा आपको कितना कर्जा मिलेगा सोने के एवज, कितनी मुद्दत के लिए मिलेगा, किन टर्म्स एंड कंडीशन के ऊपर मिलेगा, सारी तफसीलात इस वीडियो के अंदर आपको स्टेप बाय स्टेप फराहम की जाएंगी। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पे दोस्तों आप एक चीज नोट कर लें, अगर आपको इमरजेंसी पैसों की जरूरत पड़ जाती है, इमरजेंसी आपको कर्जे की जरूरत पड़ जाती है, तो आपका कोई भाई आपका काम नहीं आ रहा होता या फिर आपका कोई रिश्तेदार आपको उधार पैसे नहीं दे रहा होता, ऐसी सूरत हाल हर इंसान के ऊपर बनती है जब हमें इमरजेंसी पैसों की जरूरत पड़ जाती है। ठीक है, मुश्किल हालात हर बंदे के ऊपर आते हैं। ठीक है, तो ऐसी सूरत हाल में जब कोई मुश्किल हालात बन जाते हैं, कोई भाई काम नहीं आ रहा होता, कोई रिश्तेदार उधार पैसे नहीं दे रहा होता, कोई दोस्त होते हैं वो भी मुंह फेर जाते हैं, तो ऐसी सूरत हाल में अगर आपके घर में सोना पड़ा हुआ है 1 तोला 2 तोला 5 तोला 10 तोला जितना भी पड़ा हुआ है, आप अपना सोना जो है समिट बैंक के पास गिरवी रखवा दें और जितने पैसों की आपको इमरजेंसी जरूरत है आप सिर्फ आधे घंटे के अंदर अंदर इस बैंक से आप पैसे ले लें कर्जे के तौर पे और अपनी जरूरत को पूरा करें। जब आप अपनी जरूरत को पूरा कर लेंगे 1 साल के अंदर अंदर जो है आपने पैसे जो है इस बैंक को वापस करने हैं और जो आपका सोना इस बैंक के पास गिरवी पड़ा हुआ है वो आपको वापस मिल जाएगा। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पे आप एक चीज नोट कर लें, मिनिमम जो आप कर्जा ले सकते हैं इस बैंक से सोने के एवज वो 50,000 रुपए तक है। ठीक है, और ज्यादा से ज्यादा आपको 20 लाख रुपए तक कर्जा जो है मिल सकता है इस बैंक से। आगे आपकी खुद की मर्जी है, आप 2 लाख भी कर्जा ले सकते हैं, 5 लाख भी, 10 लाख भी, 15 लाख भी, ज्यादा से ज्यादा आप 20 लाख रुपए तक कर्जा ले सकते हैं। अब दोस्तों हर बंदा 20 लाख तक कर्जा नहीं ले सकता, ये डिपेंड करता है आपकी सोने की मालियत के ऊपर कि आप जो सोना इस बैंक के पास गिरवी रखवा रहे हैं उसकी मालियत कितनी है। अब यहाँ पे नीचे उन्होंने बताया है जो लोन लिमिट है वो सोने के एवज 60% है। ठीक है, यानी अगर आपका सोना जो है 1 लाख रुपए का है, मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ, अगर आपका सोना जो है उसकी मालियत 1 लाख रुपया है तो आपको इस बैंक से 60,000 रुपए तक का कर्जा मिलेगा। ठीक है, इस तरीके के साथ आप खुद आगे जो है इसकी वैल्यू जो है खुद निकाल सकते हैं। अगर आपके पास सोना 5 तोले है या 10 तोले है, फिर उस हिसाब से आपके सोने की जो वैल्यू है टोटल उसका जो 60% है आप कर्जे के तौर पे ले सकते हैं। ठीक है, इसके बाद लोन टर्नओवर की बात करें तो दोस्तों 1 साल के अंदर अंदर आपने जितना भी कर्जा लिया है आपने इस बैंक को वापस करना होगा। इसके बाद मार्कअप रेट इसका 15% है, आपने 15% जो है सूद पे करना होगा इस बैंक को। ठीक है, सूद किसको कहते हैं मैं इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूं। दोस्तों जब आप इस बैंक से कर्जा लेंगे सोने के एवज तो आपने जो 15% पैसे हैं वो एक्स्ट्रा जमा करवाने होंगे, ज्यादा जमा करवाने होंगे। मिसाल के तौर पे आपने इस बैंक से सोने के एवज 3 लाख रुपए का कर्जा ले लिया है, तो जब आप कर्जा वापस कर देंगे इस बैंक को 1 साल के अंदर अंदर तो 15% जो पैसे हैं वो आपने ज्यादा इस बैंक को देने होंगे। 3 लाख जो आपने कर्जा लिया वो तो आपने वापस करना ही करना है, 3 लाख के अलावा आपने 15% पैसे और जमा करवाने होंगे इस बैंक को। ठीक है, ये इसको सूद बोलते हैं। अगर आपका ज़हन माने अप्लाई करें, अगर आपका ज़हन ना माने मेरा काम है आपको सही गाइड करना, सही इन्फॉर्मेशन देना। इसके बाद लोन टाइप की बात करें तो रनिंग फाइनेंस और टर्म फाइनेंस जो है ये दोनों आपको मिल सकती हैं। बहुत से ऐसे लोग होते हैं जिनके पास कोई छोटा मोटा कारोबार होता है, अपने कारोबार को वसी करना चाहते हैं, उसके लिए वो कर्जा लेते हैं। बहुत से ऐसे लोग होते हैं जिनके पास कोई डिग्री है या कोई सर्टिफिकेट है, कोई तजर्बा है, वो कारोबार शुरू करना चाहते हैं, वो उसके लिए कर्जा ले लेते हैं। ठीक है, तो आपके पास मल्टीपल ऑप्शन है, सोने के एवज जिस भी जरूरत के लिए आपको कर्जे की जरूरत है आप ले सकते हैं पैसे इस बैंक से। ठीक है, इसके बाद इंश्योरेंस की आपको सहूलत मैसर होगी, अगर आप लेना चाहें तो आप इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक और चीज आप नोट कर लें, अगर जो टर्नओवर है अगर आप इसको वसी करना चाहते हैं, ये कोई बंदा है वो कहता है जी मुझे 5 लाख रुपए की जरूरत है और मैं 5 लाख रुपए 5 साल के अंदर जो है वापस करूंगा,
تو اس صورت میں پھر جو آپ کا سود ہوتا ہے یا مارک اپ ہوتا ہے اس کو بڑھا دیتا ہے بینک، ٹھیک ہے، کیونکہ آپ بینک کی جو لمٹ ہے اس کو کراس کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں جی مجھے قرضہ زیادہ مدت کے لیے چاہیے، تو پھر بینک آپ سے سود زیادہ چارج کرتا ہے۔ تو یہ پوسیبل ہے، اگر آپ اس کو انہینس کرنا چاہتے ہیں تو یہ آپشن آپ کے پاس اویلیبل ہے۔ اس کے بعد دوستو یہاں پہ اب نوٹ کر لیں، یہ کہہ رہے ہیں جی منیمم ڈاکومنٹس آپ سے لیں گے اور کم از کم مارک اپ ریٹ جو ہے اس کا رکھا جائے گا اور کوئک پروسیسنگ ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد چند ایک آپ کو ضروری کاغذات جو ہیں وہ چاہیے ہوں گے۔ کون کون سے چاہیے ہوں گے؟ آپ کا سب سے پہلے نمبر پہ تو اکاؤنٹ اوپن کیا جائے گا، اگر آپ کے پاس اکاؤنٹ نہیں ہے تو، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے اکاؤنٹ اوپن کروانا ہے اس بینک میں، اور اس کے بعد یہ ریزیڈنٹ پاکستانی جو ہیں وہی لوگ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں، یعنی جو صرف پاکستان میں رہتے ہیں۔ اس کے بعد یہاں پہ انہوں نے کہا جی انکم ریکوائرڈ کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ بہت سے بینک آپ کو یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کی ماہانہ 20,000 روپیہ تنخواہ ہے، 20,000 روپے ماہانہ آپ کما لیتے ہیں تو پھر ہی آپ قرضہ لے سکیں گے، لیکن اس میں کوئی انہوں نے ایسی ریکوائرمنٹ نہیں رکھی، ٹھیک ہے۔ صرف سونے کے عوض آپ کو قرضہ ملے گا، اس کے علاوہ کوئی ان کی شرط نہیں ہے۔ اس کے بعد 2 تصویریں آپ کو چاہیے ہوں گی، اور اس کے علاوہ جی یہاں پہ نیچے آتے ہیں تو ایک نومنی کی آپ کو جو ہے تصویر چاہیے ہوگی، ٹھیک ہے۔ اب نومنی یہ کس کو بولتے ہیں، یہاں پہ ایک چیز آپ نوٹ کر لیں، جب بھی آپ کسی بینک سے قرضہ لیتے ہیں تو بینک آپ کو کہتا ہے جی ہمیں کوئی ریفرنس دو گواہ دیں جو آپ کی گواہی دیں گے، کل کو آپ پیسے واپس نہیں کرتے بینک کو تو بینک ان ریفرنس کو یا ان گواہوں کو پکڑے گا جنہوں نے آپ کی گواہی دی تھی، ٹھیک ہے۔ تو 2 بندے آپ نے ضمانت کے طور پہ فراہم کرنے ہوتے ہیں۔ یہ بینک آپ کو کہتا ہے کہ آپ اپنے خاندان میں سے کوئی بندہ جو ہے وہ آپ اس کی شناختی کارڈ کی کاپی، اس کی تصویر جمع کروائیں، وہ بندہ آپ کی گواہی دے گا، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ نیچے انہوں نے لکھا جی 2 ریفرنس آپ کو چاہیے ہوں گے، ریفرنس گواہ، ٹھیک ہے نا، آپ اپنے خاندان میں سے یا پھر اپنے دوستوں میں سے کوئی بھی 2 بندے گواہ کے طور پہ بینک کو فراہم کریں گے، ٹھیک ہے۔ اب یہ کہہ رہے ہیں جی اگر آپ سونے کے بس قرضہ لینا چاہتے ہیں تو جو سونا آپ بینک کے پاس گروی رکھوائیں گے وہ 18 قیراط کا ہونا چاہیے۔ اب 18 قیراط کیا ہوتا ہے؟ 200 سونے کی قسمیں ہوتی ہیں، کوئی سونا 18 قیراط کا ہوتا ہے، کوئی سونا 21 قیراط کا ہوتا ہے، یہ اس طرح اس کی ڈیفرینشیشن اس کو لوگوں نے کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب دیکھیں جو خالص پیور سونا ہوتا ہے نا، اس کی آپ کوئی چیز نا اس کو جوڑ کے نہیں بنا سکتے، جیسے عورتیں جو ہے زیور پہنتی ہیں، ٹھیک ہے، تو سونے کے اندر نا کچھ ملاوٹ کرنی پڑتی ہے، کچھ چیزوں کی، کچھ کیمیکل ہوتے ہیں، کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں، ان سے پھر کیا ہوتا ہے کہ سونے سے آپ مختلف زیورات بنا لیتے ہیں، مختلف چیزیں بنا لیتے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ سونے کے اندر وہ قابلیت پیدا ہو جاتی ہے جڑنے کی، ٹھیک ہے نا۔ تو جتنی زیادہ کسی سونے کے اندر ملاوٹ ہوگی اتنا زیادہ اس کا قیراط جو ہے وہ کم ہوتا جائے گا، ٹھیک ہے نا۔ تو اس کو اس طریقے کے ساتھ انہوں نے ڈیفرینشیشن کی ہوتی ہے اس کی۔ 18 قیراط کا سونا جو ہے وہ بینک جو ہے ایکسیپٹ کرے گا، سبمٹ بینک، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ چیز آپ نوٹ کر لیں۔ ابھی میں نے آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ بتا دیا ہے کہ اگر آپ سبمٹ بینک سے گولڈ کے عوض قرضہ لینا چاہتے ہیں تو آپ کو کتنا قرضہ ملے گا، کتنی مدت کے لیے ملے گا، کن شرائط و ضوابط کے اوپر ملے گا، ساری تفصیلات میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ امید کرتا ہوں یہ چیزیں آپ کو سمجھ آ چکی ہوں گی۔ اب دوستو اگر آپ اس میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو اپنے قریبی کسی بھی سبمٹ بینک کی برانچ میں جائیں، وہاں جانے کے بعد آپ نے ان کو بتانا ہوگا جی میں گولڈ لون اپلائی کرنا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے، تو وہ آپ کو مزید اس کی انفارمیشن بھی بتا دیں گے، اور اگر آپ کا دل مانے تو آپ فارم پر کر کے وہاں بیٹھے جمع کروا سکتے ہیں۔ مزید اگر آپ انفارمیشن لینا چاہتے ہیں گھر بیٹھے تو یہاں پہ چیٹ کا آپشن انہوں نے دیا ہوا ہے، آپ گھر بیٹھے یہاں پہ ان سے کوئی بھی سوال کرتے ہیں تو اس کا فوری آپ کو جواب دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ان کے یہاں پہ ہیلپ لائن موجود ہے بینک کی، آپ اس کے اوپر بھی ان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جو معلومات میرے پاس موجود تھی وہ میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے بینکس نیوز چینل کو فوری طور پہ سبسکرائب کر لیں۔